कम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन के दौरान स्पेशली हिस्ट्री का पोर्शन तैयार करते हुए कुछ टर्म से वास्ता पड़ता है, तो आज हम उन्हीं टर्म को देखते हैं। सबसे पहले हम इन लाइंस को केयरफुली रीड आउट करते हैं। फर्स्ट रिकॉर्डेड ओलंपिक गेम इवेंट हेल्ड इन 776 BC. Indus Valley civilization flourished between 7000 BC to 600 BCE. Roman Empire destroyed in 455 AD. Abraha attacked Mecca in 570 CE. Spartan flourished in Greek in 2500 BC. Hazrat Khatija Raziyallahu Ta'ala anha died in 10th Nabawi. Muslim defeated infidels of Mecca in the Battle of Badr on Ramzan 17th 2 AH. मेरा नाम है यूसुफ जलाल और आज हम कुछ बेसिक डिफरेंस देखेंगे इन क्रोनोलॉजिकल टर्म्स का। इसको स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस स्लाइड को PDF में डाउनलोड करना चाहते हैं या अगर आप वन पेपर PMS या किसी भी PPSC के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप मेरा चैनल रीड टू लीड टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको सामने नज़र आ रहा है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी गिवन है या आप इसमें सिंपल सर्च आउट कर सकते हैं @read to lead 1। अगर हम इसको गौर से देखें जो हमने डिस्कस किया तो यहाँ हमारे पास बेसिकली 7 टर्म्स हैं जिनको हम सेपरेटली इनलिस्ट करते हैं। फर्स्ट BCE, AD, CE, BP, नबवी एंड AH। तो सबसे पहले हम इनको जो है वो BC और BCE, AD और CE इन चार को डिफाइन करते हैं। जो हमने एक हिस्ट्री बनाई हुई है, जो क्रोनोलॉजी बनाई हुई है, वो सारी की सारी स्टार्ट होती है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बर्थ से, कि जब वो पैदा होते हैं तो वहाँ से हमने एक डिवाइड बना दिया हिस्ट्री का कि उससे जो पहले का इरा है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बर्थ से पहले का है, तो सिंपल हमने उसको BC का नाम दे दिया, बिफोर क्रिस्ट, कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले। अब जितना भी ग्रीक फिलोसफर हैं, प्लेटो है, सुकरात है, अरिस्टोटल है, अलेक्जेंडर द ग्रेट है, उनकी जब हम बात करते हैं, स्पार्टन है, तो हम वहाँ पर BC लिखते हैं। फॉर एग्जांपल प्लेटो 427 BC को पैदा हुए और 348 को उनकी वफात हुई। तो अब इसको अगर आप गौर करें तो ये 1 की तरफ या 0 की तरफ यहाँ अप्रोच कर रहा है, तो जो 0 की तरफ अप्रोच कर रहा है तो डेफिनेटली उसको हम रिवर्सल ऑर्डर में पढ़ेंगे। कि इसमें जितने भी इवेंट्स होंगे, आप अरिस्टोटल के पढ़ेंगे, प्लेटो के, अलेक्जेंडर के, तो वो रिवर्स हो रहे होंगे कि 427 में पैदा हो रहा है, 348 में उसकी वफात हुई है, तो ये 0 की तरफ ट्रेवल कर रहे हैं। फाइनली जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बर्थ होती है तो उसके बाद स्टार्ट किया जाता है AD। बाज़ वक़्त इसको आफ्टर डेथ कहते हैं, तो ये डेथ यहाँ से नहीं है, एनो डोमिनी, और इसका मतलब होता है अगर आपको इंग्लिश में पूछा जाता है तो इन द ईयर ऑफ लॉर्ड। तो सिंपल यहाँ पर जो डिफरेंस ये है कि यहाँ पर जो मेजर डिवाइडर है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बर्थ है। जो उनकी बर्थ से पहले हुआ वो बिफोर क्रिस्ट, हज़रत ईसा से पहले, और जो बाद में हुआ एनो डोमिनी, आफ्टर द ईयर ऑफ लॉर्ड, कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हो गए हैं तो उसके बाद के ये इवेंट है। जैसे 2021 ये साल है तो हज़रत ईसा की बर्थ को 2021 साल हो चुके हैं। अब हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट टर्म जो हमारे पास है BCE और CE। तो इसमें जो डिफरेंस है वो सिर्फ मेंटेलिटी का है, इसमें इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, ये दोनों एक सिनोनिम्स यूज़ होते हैं, लेकिन जो डिफरेंस है वो क्रिश्चियन टर्म है, जैसे बिफोर क्रिस्ट हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले, और AD एनो डोमिनी आफ्टर द ईयर ऑफ लॉर्ड, कि जो लॉर्ड की पैदाइश के ईयर के बाद है, तो डेफिनेटली दोनों क्रिश्चियन टर्म्स हैं। तो जो सेकुलर जो टर्म उसके लिए यूज़ की गई, जिसको रिप्लेस किया लिबरल राइटर ने, तो उन्होंने आज के दौर को या 2021 साल जो गुजर चुके हैं इसको उन्होंने CE कॉमन ईरा का नाम दिया, और डेफिनेटली जो 0 पे जाके ये एंड होगा, और उससे पहले अगर हम सुकरात
بقراط سب کی بات کرنا چاہتے ہیں تو سیکولر ٹرم میں ہم BCE یوز کریں گے، بیفور دا کامن ایرا۔ تو یہ ایک میجر ڈیفرنس ہے کہ اس میں مینٹیلٹی کا ہے کہ یہ ٹرمز جو ہیں BC اور AD یہ کرسچن ٹرمز ہیں، اور BCE اور CE کامن ایرا اور بیفور کامن ایرا یہ سیکولر ٹرم ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ففتھ ون کی، یہ سب سے کم یوز ہونے والی ہے، یہ بہت ریئر بکس میں یوز کیا جاتا ہے اس کو، کہ BP بیفور پریزنٹ۔ اس کو سمپلی ہم ڈیفائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ یہ تھوڑا کمپلیکس ہوتا ہے اور کنفیوز کرتا ہے۔ فار ایگزامپل یہاں پر ہم ایگزامپل لیتے ہیں سقراط کی ڈیتھ کی 399 BC 399 BC میں سقراط زہر کا پیالہ پیتے ہیں اور ان کی وفات ہو جاتی ہے۔ اب سمپل اگر بات کریں جو ہم نے BC اور AD میں بات کی ہے تو یہ حضرت عیسیٰ کی برتھ سے 399 سال پہلے وفات پا گئے۔ اگر ہم بات یہ کرنا چاہیں کہ سقراط کی جو ڈیتھ ہے وہ آج سے کتنے سال پہلے ہوئی ہے تو ڈیفینیٹلی 2021 سال تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی برتھ کے بعد گزر چکے ہیں، اور ان کی برتھ سے بھی 399 سال پہلے۔ تو یہاں پہ جب ہم ان کو جمع کریں گے تو ہم لکھیں گے کہ 2420 بیفور پریزنٹ۔ ایک میں اور ایگزامپل دیتا ہوں، انڈس ویلی سیولائزیشن 7000 BC میں فلورش ہوئی۔ ایک سمپل سی بات ہے کہ 7000 BC حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی برتھ سے 7000 سال پہلے فلورش ہوتی ہے، اور اب ہم بات کرتے ہیں کہ آج سے کتنے سال پہلے فلورش ہوئی تو 7000 حضرت عیسیٰ کی برتھ سے پہلے اور 2021 سال جو ان کی برتھ کے بعد گزر چکے ہیں، تو ڈیفینیٹلی جب ان کو کل ملا کے بات کریں گے تو یہ 9021 بیفور پریزنٹ۔ تو یہ بہت کم یوز ہونے والا ہے، ریئر یوز ہونے والا ہے۔ تو اس میں آپ دیکھیں لیکن یہ جو BC اور AD یہ مینلی یوز کیے جاتے ہیں PPSC کے حوالے سے، FPSC کے حوالے سے، اور یہاں پر جو ہے یہ کامن ایرا اور یہ ایک سیکولر ٹرم یوز کی جاتی ہے۔ اب آتے ہیں ہم اسلامیات کے حوالے سے، اس میں ہم دو ٹرم یوز کرتے ہیں، ایک نبوی اور ایک AH۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم کو 40 سال کی عمر میں نبوت ملتی ہے اور 63 سال کی عمر میں آپ اس دنیا سے پردہ فرما جاتے ہیں۔ اس میں 13 سال مکی دور ہے اور 10 سال جو ہے وہ مدنی دور شامل ہے۔ آپ کی نبوت کے بعد جو آپ نے 13 سال گزارے وہ سب کے سب نبوی ایئر کہلاتے ہیں۔ فار ایگزامپل نماز 10 نبوی میں فرض ہوئی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 نبوی میں اسلام قبول کیا، شیب ابی طالب اتنے نبوی میں آپ گھاٹی میں گئے، 3 سال وہاں پہ رہے، طائف کا سفر کیا۔ تو جہاں بھی آپ پڑھیں گے تو وہاں پہ جو ورڈ یوز ہوگا وہ نبوی، کیونکہ نبوت سے یہ اٹیچ ہے۔ اور اگر ہم AH کی بات کریں تو بعض اوقات اس کو کہا جاتا ہے آفٹر ہجرہ، اٹ از ناٹ آفٹر ہجرہ، اٹ از اینو ہجرہ۔ جسٹ لائک AD اینو ڈومنی، اٹ از اینو ہجری ان دا ایئر آف ہجری۔ اب ہجری کیلنڈر جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے اس کو سٹارٹ کیا 16 ہجری سے۔ اب یہاں پر آپ کے لیے ایک سوال ہے کہ جو اس وقت کرنٹ ہجری سال ہے وہ کون سا ہے؟ ڈیفینیٹلی یہ محرم میں شروع ہوتا ہے اور یہ بہت امپورٹنٹ ایگزام میں پوچھا جاتا ہے، تو آپ اس کا جو کرنٹ ہجری ایئر ہے وہ کمنٹ کریں۔ اور اب ہم لاسٹ پہ اگین فرسٹ سلائیڈ پہ آتے ہیں اور اب ان کو ہم فل فارم میں اس کو ریڈ آؤٹ کرتے ہیں۔ اب پہلا دیکھیں، فرسٹ اولمپک جو گیم ہوئی ہیلڈ ان 776 BC بیفور کرسٹ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے 776 سال پہلے۔ انڈس ویلی سیولائزیشن BCE بیفور کامن ایرا، 600 بیفور کامن ایرا۔ تو یہ دونوں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے پہلے ہیں، بٹ دیز آر سیکولر ٹرمز۔ اب بات کرتے ہیں رومن امپائر کی، تو رومن امپائر ڈسٹرائے ہوا 455 اینو ڈومنی، حضرت عیسیٰ کی برتھ کے 455 سال کے بعد، اور ابراہا نے اٹیک کیا تو کامن ایرا اگین یہاں پر
क्रिश्चियन टर्म और सेकुलर टर्म का डिफरेंस है। अब स्पार्टन की बात करें, ये फ्लॉरिश हुए 2500 बिफोर प्रेजेंट, मतलब 2021 साल ये निकालें तो 400 कुछ बीसी में ये बनेगा कि उसमें ये फ्लॉरिश हुए, लेकिन आज से इसको कंपेयर करें तो 2500 साल बने। हजरत खदीजा 10 नबवी में ये एक सिंपल इसमें लाइन है, और मुसलमानों ने डिफीट किया इनफिडल ऑफ मक्का को बदर की जंग में, और 17 रमज़ान 2 एनो हिजरी के इन द ईयर ऑफ हिजरी के बाद, जो फर्स्ट है वो 0 वो इन द ईयर ऑफ हिजरी, और उसके बाद जो आफ्टर द ईयर ऑफ हिजरा है तो उसके हवाले से है। अगर यहाँ पर कोई आपको मज़ीद क्वेश्चंस हो या अगर आपकी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप इसको कमेंट कर सकते हैं, और इसको मज़ीद अगर कोई कन्फ्यूजन वाला टॉपिक है आप वो भी कर सकते हैं, और इसको मज़ीद बेहतर बनाने के लिए आप सजेशन भी दे सकते हैं। थैंक यू और बेस्ट ऑफ लक।